इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। 10 बजे हमारी ट्रेन दिल्ली के मुज़ाफ़ात और रेलवे लाइन के इतराफ में आबाद झोंपड़ियों और कच्ची आबादियों के दरमियान से गुजरती हुई दिल्ली स्टेशन पर जा रुकी। स्टेशन की इमारत पुरानी थी और जुबानी हाल से अपनी कहानी सुना रही थी। हमारे पास सामान नहीं था, इसलिए हम कुली की जरूरत से बेनियाज थे, मगर हमें वीरा पर निगाह रखनी थी। वो भी हमारी तरह जल्द ही बाहर निकल आई। जब मुझे यकीन हो गया कि वो हमें देख चुकी है तो मैंने निकास के रास्ते की तरफ हो लिया। स्टेशन के बाहर साइकिल रिक्शा से टैक्सियों तक का हजूम जमा था। हर ड्राइवर की ये ख्वाहिश थी कि वो सामान से लदे फंदे मुसाफिरों को अपनी सवारी में लाद कर इनकी मंजिल तक पहुंचाने की सआदत हासिल करे। हम सामान से महरूम थे, इसलिए ड्राइवरों की तवज्जो से महरूम रहे। हमें अज खुद एक टैक्सी वाले को अपनी तरफ मुतवज्जा करना पड़ा। होटल इंटरकॉन्टिनेंटल का नाम सुनते ही वो रवानगी पर आमादा हो गया। अमृतसर से रवानगी से पहले होटल का तयन हो चुका था। वीरा मुसाफिरों की भीड़ में कहीं फंस गई थी, मगर मैं उसकी तरफ से फिक्रमंद नहीं था। मुझे उम्मीद थी कि वो हमारे पीछे पीछे होटल पहुंच जाएगी। दिल्ली की सड़कों की रौनक इस वक्त भी बरकरार थी। कामकाज और कारोबार का वक्त खत्म हो चुका था, मगर लोग तफरीह के लिए निकले हुए थे। ड्राइवर दिल्ली का रहने वाला और बातूनी था। हमने उसे ये हवा नहीं लगने दी कि हम पाकिस्तान से आए थे। ट्रैफिक का दबाव कम होने की वजह से हम जल्द ही कनाट पैलेस में वाक़ होटल के पोर्च में पहुंच चुके थे। टैक्सी से उतरकर हम इमारत में दाखिल हो गए। हमारी खुशकिस्मती थी कि होटल में कमरे खाली थे। बाद में पता चला कि दिल्ली के आला होटलों में सैकड़ों कमरों की गुंजाइश होने के बावजूद बाज़ औक़ात कई दिनों तक कोई कमरा दस्तयाब नहीं होता। हमारे साथ कोई सामान नहीं था, लेकिन इस पुरशकू इमारत में सही कमरे तक रसाई के लिए पोर्टर की रहनुमाई जरूरी थी। इसके साथ लिफ्ट का रुख करने से पहले मैंने गजाला को वहीं रुक कर वीरा का इंतजार करने और उसका कमरा नंबर मालूम करने की हदायत कर दी। एक मर्द और औरत की मुलाकात के मुकाबले में दो औरतों की मुलाकात किसी के लिए भी काबिल तवज्जो नहीं हो सकती थी। पोर्टर को रुखसत करने के बाद मैंने कमरा अंदर से मुकफ्फिल कर लिया और टेलीफोन के साथ रखे हुए प्लास्टिक कार्ड का जायजा ले डाला। दिल्ली में मेरे पास किसी का फोन आने का इम्कान नहीं था। बेशतर कॉल जो खुद मुझे करनी थी या फिर फोन को इंटरकॉम के तौर पर इस्तेमाल करना था। फोन के साथ ये सहूलत मौजूद थी कि 9 का हिंदसा मिलाकर बराह रास्त बैनुल-अक़वामी टाइलिंग वाली फोन लाइन हासिल की जा सकती थी। इस सहूलत की वजह से मैं ऑपरेटर की मुदाखलत के बगैर किसी से भी राब्ता कर सकता था। अगर मैं इस लाइन से CSD जोड़ देता तो मुझे जलाल के आदमियों से हर वक्त राब्ते की आसानी हासिल हो सकती थी। ऑपरेटर की मुदाखलत की सूरत में CSD के जरिए लाइन खुद ब खुद ड्रॉप हो जाती। मैंने अपनी ज़रूरियात और इम्कानात पर दोबारा गौर किया। CSD जोड़ने से पहले यकीन करना जरूरी था कि होटल के फनी अमले को लाइन के साथ किसी गड़बड़ का अंदाजा न हो सके। इसके लिए आर्जी कनेक्शन बेहतरीन हल था। जब तक हम में से कोई कमरे में मौजूद रहता, CSD की लाइन फोन से मुंसलिक रहती। कमरा खाली करने से पहले उसे निकाल लिया जाता ताकि कमरे की सफाई और देखभाल करने वाले अमले को इसके बारे में कुछ मालूम न हो सके। दीवार से टेलीफोन इंस्ट्रूमेंट तक का आने वाला तार खासा लंबा था ताकि उसे सहूलत के मुताबिक बिस्तर से बाथरूम तक कहीं भी मुंतकिल किया जा सके। होटल में ठहरने वाले बाज अकेले मेहमानों की निजी या कारोबारी जरूरियात ऐसी होती हैं कि वो बिस्तर में हों, खाने की मेज पर हों या बाथ टब में, फोन उनके करीब मौजूद होना चाहिए। होटल की तजर्बाकार इंतजामिया ने तार की वो लंबाई उसी हिसाब से रखी थी। मैंने तार एक जगह से छीलकर फोन में आने वाली 2 में से एक तार को काट दिया। तार के दोनों सिरे छीलकर मैंने CSD को इनसे जोड़ दिया। जरूरत के वक्त वो फोन बिला खौफ व खतर इस्तेमाल किया जा सकता था। CSD को निकाल कर कटे हुए तारों को आपस में मिला देने से वो लाइन अपनी असल हालत में आ जाती। मैं काम में मसरूफ था कि दरवाजे पर दस्तक की आवाज सुनाई दी और मेरा दिल उछल कर हल्क में आ गया। मैंने धड़कते दिल के साथ CSD को मसहरी के नीचे डाला, तार को साइड टेबल के पीछे छुपाया और तकरीबन दौड़ता हुआ दरवाजे पर पहुंच गया। अपने सवाल के जवाब में गजाला की आवाज सुनकर मेरी जान में जान आई और मैंने दरवाजा खोल दिया। गजाला मुस्कुराते हुए अंदर आ गई। एन आ गई है, उसे 515 नंबर कमरा मिला है। दरवाजा बंद करके वो मेरी तरफ मुड़ी, लेकिन मैं बेपरवाही से वापस हो लिया। वो मेरे चेहरे पर रोनमा होने वाले किसी तगय्युर से बाखबर नहीं हो सकी। मैंने वापस आते ही दोबारा CSD निकाल ली। बड़ा काम हो गया था, लेकिन कटे हुए तारों को
اتفاقی طور پر آپس میں ملنے سے بچائے رکھنا ضروری تھا۔ ایسا ہونے سے سی ایس ڈی ناکارہ ہو سکتی تھی۔ ارے یہ آپ نے ہوٹل کے فون میں سی ایس ڈی کیوں لگا دی؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ میری غیر حاضری میں سی ایس ڈی کو سنبھالنے کی ذمہ داری اس کے سر آ سکتی تھی۔ میں نے پوری بات سمجھاتے ہوئے تار کے ایک سرے پر عارضی طور پر کاغذ کی پٹی لپیٹ کر اسے جڑنے سے محفوظ کر دیا۔ یہ ترکیب آپ لاہور میں بھی استعمال کر سکتے تھے۔ میری وضاحت سن کر غزالہ نے کہا۔ وہ ممکن نہیں تھا کیونکہ آپریٹر کے ذریعے ہماری کالز آتی تھیں۔ بار بار لائن ڈراپ ہونے سے ہوٹل کے عملے کی توجہ ادھر مبذول ہو جاتی۔ ویسے بھی وہاں سی ایس ڈی کی ضرورت نہیں تھی۔ میرا خیال ہے کہ عملے میں خالد کا کوئی آدمی موجود تھا، ورنہ وہ اتنا پورا اعتماد نہیں ہو سکتا تھا۔ غزالہ کے چہرے پر سفر کی تکان غالب تھی۔ جوتے اتار کر وہ نہانے کے لیے چلی گئی اور میں نے جلال کا دیا ہوا پرچہ نکال لیا۔ مجھے ڈر تھا کہ تاخیر ہونے کی صورت میں وہ رابطہ صبح تک کے لیے نہ ٹل جائے۔ میں نے بورڈ سے براہ راست نمبر لے کر بھارت کی سرزمین پر اپنی پہلی ٹیلی فون کال ملائی۔ دہلی کے کسی نامعلوم حصے میں فون کی گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دی۔ دوسری گھنٹی پر ریسیور اٹھا لیا گیا۔ ہلو، کون؟ فون پر خلاف توقع ایک نسوانی آواز سن کر میں چونک پڑا۔ لمحہ بھر کے لیے مجھے شبہ ہوا کہ نمبر ملانے میں مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے یا کسی خرابی کے سبب غلط نمبر ملا ہے۔ پھر بھی میں نے کوشش کرنے کا اضطراری فیصلہ کر لیا۔ کپور تھلہ کے رئیس سے بات کرا دو۔ وہ جلال کے آدمیوں میں سے پہلے کا کوڑ تھا۔ مجھے عورت کی طرف سے کسی تیکھے جواب کی توقع تھی، مگر میرے فکرے پر اس کا رد عمل غیر معمولی نہیں تھا۔ میرے کانوں میں پہلے جیسی پرسکون آواز آئی۔ وہ چلا گیا۔ صبح 9 بجے فون کر لینا۔ کوڈ سننے کے بعد اس نے میرا نام پوچھنے کی کوشش نہیں کی۔ گریٹ ڈن کو بلا دو۔ جلال کی دی ہوئی ترکیب کے مطابق میں نے دوسرا کوڈ دہرا دیا۔ اچھا، اس کا جواب معنی خیز تھا، جیسے وہ کوئی بات سمجھ گئی ہو۔ وہ کہہ رہی تھی میں اسے بلاتی ہوں۔ لائن پر سکوت چھا گیا۔ میں ریسیور کان سے لگائے کسی نئی آواز کا انتظار کرتا رہا۔ اچانک کمرے کی فضا سی ایس ڈی کے بزر سے گونج اٹھی اور لائن ڈراپ ہو گئی۔ میں سناٹے میں آ گیا۔ لائن ڈراپ ہونے کا مطلب تھا کہ کسی نے درمیان میں گفتگو سننے کی کوشش کی تھی۔ میں ریسیور کریڈل پر ڈال دیا۔ میں دہلی پہنچنے کے بعد ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا تھا، مگر کسی نے مخل ہو کر میری کوشش ناکام بنا دی تھی۔ کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا وہ کس کی حرکت تھی۔ ہوٹل کے ریکارڈ میں ہمارا اندراج پاکستان سے آنے والے مسافروں کے طور پر کیا گیا تھا۔ سب سے قوی اندیشہ یہ تھا کہ پاکستانی ہونے کی وجہ سے ہم دہلی میں قدم رکھتے ہی مشتبہ تصور کر لیے گئے تھے۔ کسی سرکاری ہدایت کی روشنی میں ہوٹل کی انتظامیہ نے میری کال ریکارڈ کرنے کی کوشش کی تھی۔ میری یہ خوش فہمی بے بنیاد تھی کہ میں ہوٹل میں بیٹھ کر جلال کے آدمیوں سے رابطہ کر سکتا تھا۔ ہوٹل ہمارے لیے سب سے بڑا اور خطرناک جال تھا۔ مجھے وہاں پھونک پھونک کر قدم اٹھانے کی ضرورت تھی۔ غزالہ نے باتھ روم میں سی ایس ڈی کے بزرگ کی آواز سن لی۔ وہ اپنا غسل مختصر کر کے فوراً باتھ روم سے نکل آئی۔ یہ سی ایس ڈی کیوں آپریٹ ہوئی تھی؟ آپ کس سے بات کر رہے تھے؟ اس نے اپنی گیلی زلفیں سمیٹتے ہوئے تجسس سے پوچھا۔ میں پاکستان سے صرف ایک نمبر لے کر آیا تھا۔ ہوٹل کا فون مداخلت سے محفوظ نہیں ہے، میں نے مایوسی سے کہا۔ مطلوبہ آدمی مل گیا تھا یا سرے سے رابطہ ہی نہیں ہو سکا؟ غزالہ بالوں کے گرد تولیہ لپیٹ رہی تھی۔ فون مل گیا تھا، ایک عورت نے اسے بلانے کے لیے کہا تھا۔ میں ہولڈ پر تھا کہ اچانک لائن کٹ گئی۔ اوہ، آپ نے اس عورت کو اپنے بارے میں کیا بتایا تھا؟ میرے جواب پر غزالہ مضطرب ہو گئی۔ کچھ نہیں، کوڈ کے بعد کسی پوچھ گچھ کی ضرورت نہیں رہتی۔ اسے سمجھ لیا تھا کہ کوئی اعتماد کا آدمی ہے۔ ایسے معاملات میں ضرورت سے ایک لفظ بھی زیادہ نہیں بولا جاتا، مختصر اور کام کی بات کی جاتی ہے۔ وہ آ جاتا تو اس کی بات دوسری ہوتی۔ ادھر آپ پریشان ہیں، ادھر وہ خوف زدہ ہو گیا ہوگا۔ یہاں کام کرنے والے ہر وقت تلوار کی دھار پر ہوتے ہیں۔ وہ سوچ رہا ہوگا کہ فون کرنے والا کون تھا۔ اسے یہ بات شبہ میں ڈال دے گی کہ کسی نے فون کر کے اس کا کوڈ استعمال کیا اور اس سے بات کے بغیر فون بند کر دیا۔ میں نے فوراً اپنی جگہ چھوڑ دی۔ اسے موت کے قدموں کی آہٹ سنائی دینے لگی ہوگی۔ ایسا نہ ہو کہ وہ اسی وقت اپنا ٹھکانہ بدل دے۔ میں بھی آتا ہوں۔ یہ کہتا ہوا میں تیزی سے کمرے سے نکل گیا۔ اس وقت رہ رہ کر یہ اندیشہ میرے ذہن میں ہتھوڑے برسا رہا تھا کہ دہلی میں جلال کے آدمیوں کی پوزیشن بہت نازک تھی۔ اگر وہ بند ہونے والی فون کال سے بھڑک کر بھاگ نکلا تو میرے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی تھی۔ میں تیزی سے یہی سب سوچتا ہوا نیچے پہنچا اور ہوٹل کی لابی میں موجود ایک فون بوتھ میں گھس گیا۔ نمبر ملتے ہی ریسیور اٹھا لیا گیا اور مجھے وہی نسوانی آواز سنائی دی۔ میں نے آواز پہچان لی، مگر اس سے کوئی غیر ضروری یا بے تکلفانہ بات کرنے کی بجائے دوبارہ گریٹ ڈن سے بات کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ اس عورت نے بھی میری آواز پہچان لی اور اس کا لہجہ اشتباہ آمیز ہو گیا۔ سچ سچ بتاؤ کہ تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟ میں صرف گریٹ ڈن سے بات کروں گا، وہ موجود ہے تو اسے بلا دو، میں نے خشک انداز میں کہا۔ تم نے اسے ڈرا دیا۔ یہ گہرے سانس کے بعد اس عورت کی آواز آئی۔ تمہارا فون بند ہوتے ہی وہ جلدی میں یہاں سے چلا گیا۔ میں نے تم سے ہولڈ کرنے کے لیے کہا تھا، مگر تم سے صبر نہیں ہو سکا۔ اس نے اپنے کمرے کی ایکسٹینشن اٹھا لی اور تم نے فون بند کر دیا۔ اس کے بعد وہ یہاں نہیں رکا۔ میرے ذہن میں روشنی کا ایک کوندا سا لپکا۔
میرے ذہن میں جنم لینے والے اندیشے بے بنیاد تھے۔ ہوٹل کے عملے میں سے کسی نے فون کال میں دخل انداز ہونے کی کوئی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ لوگ محض پاکستانی ہونے کی وجہ سے ہم پر کوئی شبہ کر رہے ہوتے تو وہ کال ابتدا ہی میں کٹ جاتی۔ یوں نہ ہوتا کہ ادھوری بات کے بعد درمیان سے سلسلہ منقطع ہوتا۔ وہ ایک پہلو تھا جو اس عورت کی بات سننے کے بعد میرے ذہن میں ابھرا تھا۔ اصل خرابی اس عورت کے ٹھکانے پر پیدا ہوئی تھی۔ اسے یا جلال کے آدمیوں کو یہ علم نہیں تھا کہ میں اپنے فون پر CSD جیسی کوئی اہم اور حساس ڈیوائس استعمال کر رہا ہوں گا۔ ایک لائن پر اس عورت نے مجھے ہولڈ کرنے کے لیے کہا ہوا تھا۔ گریڈ 10 نے اسی فون پر آنے کے بجائے اس لائن سے منسلک دوسرا آپریٹر سے سنبھالا اور CSD نے اپنا کام کر دکھایا۔ وہ بہت سیدھی اور سامنے کی بات تھی جس سے مجھے یا گریڈ 10 کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ ذہن میں کڑیاں جڑتے ہی میں نے بیچ کی اس عورت کو مزید بولنے کا موقع نہیں دیا اور اس کی بات کاٹ دی۔ میرے پاس ایک چیز ہے جو فون کال میں کسی اور کی مداخلت سے بچاتی ہے، اسے واپس بلاؤ۔ وہ فون ایکسٹینشن اٹھانے کی وجہ سے بند ہوا تھا۔ آئندہ بھول کر بھی میرے ساتھ ایسا نہ کرنا، میں اسے ڈھونڈتی ہوں۔ عورت کی آواز کمزور پڑ گئی۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ کہاں گیا ہوگا، اب تم 1 بجے فون کرنا۔ ضروری نہیں کہ وہی ہو، اس کے دوسرے آدمیوں میں سے کوئی مل جائے تو اس کو بلا لینا، یہ بہت ضروری ہے، میں نے اسے تاکید کی۔ مجھے معلوم ہے اور اس معاملے کی اہمیت اور نزاکت سے پوری طرح واقف معلوم ہوتی تھی۔ میں اپنی پوری کوشش کروں گی، اب تم میری لائن فری کر دو۔ میں نے فون بند کیا اور بوتھ سے باہر نکل آیا۔ مجھے خوشی تھی کہ پبلک بوتھ سے فون کرنے کے بارے میں میرا فیصلہ صحیح ثابت ہوا۔ ایک سنگین غلط فہمی دور ہو چکی تھی۔ دوسری اور زیادہ خوشی کی بات یہ تھی کہ راہ کے بدری ناز سے حاصل کی ہوئی CSD اسی کا ملک کے خلاف استعمال ہو رہی تھی۔ وہ میرے قبضے میں تھی اور میں اس کی مدد سے ہوٹل کے کمرے میں بیٹھے بیٹھے ضروری رابطے کر سکتا تھا۔ بھارت کی سرزمین پر اس وقت ہم دہلی کے انٹرکانٹیننٹل ہوٹل کے ایک کمرے میں محصور تھے اور وہاں غزالہ میری مشیر تھی۔ ویرا بھی اسی ہوٹل کے کمرہ نمبر 515 میں مقیم تھی۔ وہ سراغ غزالہ نے حاصل کیا تھا، مگر ویرا کو یہ علم نہیں تھا کہ ہم ہوٹل کے کس کمرے میں ٹھہرے تھے۔ امرتسر سے سپر فاسٹ ٹرین کے ذریعے دہلی کے سفر پر روانگی سے پہلے ہم نے صرف ایک اصولی فیصلہ کیا تھا کہ بھارت جیسے دشمن ملک کے ایک اجنبی شہر میں ہم تینوں ایک ہی ہوٹل میں الگ الگ قیام کریں گے تاکہ باہمی رابطے میں آسانی ہو۔ اگر ویرا احتیاط کے دامن کو خیر بات کہہ دیتی تو اپنے کمرے سے ہلے بغیر محض انٹرکام پر رابطے کے ذریعے ہوٹل کے کاؤنٹر سے یہ معلوم کر سکتی تھی کہ مظہر خان اور غزالہ کے ناموں سے ہم ہوٹل کے کس کمرے میں مقیم تھے۔ کسی ناگہانی یا حادثاتی صورتحال کے رونما ہوئے بغیر مجھے ویرا سے ایسی کسی غیر ذمہ داری کی توقع نہیں تھی۔ یہ امکان ضرور تھا کہ وہ اپنے کمرے میں کسی نہ کسی طرح رات بسر کر لیتی اور پھر ہماری تلاش میں ہوٹل کی لابی کے کسی ایسے حصے میں جم جاتی جہاں سے ہوٹل میں آنے اور جانے والے ہر شخص پر نگاہ رکھی جا سکے۔ میں جلال کے آدمیوں سے ابتدائی رابطے کیے بغیر ویرا کو چھیڑنے کے حق میں نہیں تھا۔ وہ سب سوچتا ہوا میں لفٹ کے ذریعے منزلیں طے کر کے اپنے کمرے میں پہنچا تو غزالہ نہایت اضطراب کے عالم میں میری واپسی کے منتظر تھی۔ میری ہلکی سی دستی کے جواب میں اس نے اتنی تیزی سے دروازہ کھولا کہ میں حیران رہ گیا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ کمرے کی تنہائی سے خوفزدہ ہو کر میری واپسی کے انتظار میں دروازے سے لگی کھڑی تھی۔ آپ کچھ کہے سنے بغیر کہاں چلے گئے تھے؟ میں پریشان ہو گئی تھی۔ اس نے دروازہ بند کرتے ہی سوال کر ڈالا۔ فطور تم نے پیدا کیا تھا؟ میں نے اس کے رخسار پر ہلکی سی چپت لگا کر کہا۔ تمہارا اندیشہ 100% درست تھا۔ اچانک فون بند ہونے سے وہ خوفزدہ ہو کر اپنے ٹھکانے سے بھاگ نکلا۔ مجھے اندیشہ تھا کہ ہوٹل کے سوئچ بورڈ سے کسی نے ہماری گفتگو سننے کی کوشش کی ہوگی جس کی وجہ سے CSD نے لائن ڈراپ کر دی۔ ایسی صورت میں کمرے کا فون مخدوش تھا۔ میں نیچے پبلک بوتھ فون تک گیا تھا۔ پھر کیا ہوا؟ وہ سب کچھ جان لینے کے لیے اتنی مضطرب تھی کہ مجھے ذرا سے توقف کا بھی موقع نہیں دیا۔ اس بار بھی اسی عورت سے بات ہوئی۔ وہ شکوہ کر رہی تھی کہ میں نے گریڈ 10 سے بات کے بغیر فون بند کر کے اسے خوفزدہ کر دیا اور وہ ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر اس ٹھکانے سے فرار ہو گیا۔ دشمن ملک کی سرزمین پر ہر سیکرٹ ایجنٹ اپنے سائے سے بھی بھڑکتا ہے۔ کپورتھلا کا رئیس موجود نہیں تھا۔ گریڈ 10 بھاگ گیا۔ تیسرا آدمی بھی موجود نہیں تھا۔ اب وہ عورت انہیں تلاش کر رہی ہوگی۔ وہ عورت بھی بہت اہم معلوم ہوتی ہے۔ آپ نے اسے کوئی بات نہیں کی؟ غزالہ نے پوچھا۔ میں آرام سی کرسی پر بیٹھ گیا۔ عورت کا کوئی اہم کردار ہوتا تو جلال اس کے بارے میں ضرور کچھ نہ کچھ بتاتا۔ ایسے معاملات میں ہدایات سے سر منہ بھی انحراف کیا جائے تو براہ راست گردن کٹتی ہے۔ اس سے کم پر گلو خلاصی کا تصور بھی محال ہے۔ ہو سکتا ہے کہ جلال آپ کو عورت کے متعلق بتانا بھول گیا ہو۔ آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ پاکستان انٹیلیجنس بیورو کے 3 اہم سیکرٹ ایجنٹ دہلی کی اس عورت پر اعتماد کرتے ہیں، اس کے پاس رہ رہے ہیں یا کم از کم آتے جاتے ہیں، اور وہ عورت ان کے دوسرے خفیہ ٹھکانوں سے بھی واقف ہے۔ وہ بھروسے کے قابل نہ ہوتی تو یہ سب کیسے ممکن تھا؟ غزالہ کی کھوپڑی کام کر رہی تھی۔ تم بنگو والا بھیانک تجربہ بہت جلد فراموش کر بیٹھی ہو۔ بھارتی فوج کے میجر آچاریہ سے لے کر صوبیدار تک کو معلوم ہے کہ بنگو سرحد پار آتا جاتا رہتا ہے۔
वो इसकी आमदोरफ्त से चशमपोशी का मुआवजा भी लेते हैं, लेकिन मैं शर्त लगा सकता हूँ कि इनके फरिश्तों को भी इल्म नहीं होगा कि बिंगू के एक खुफिया पाकिस्तानी इदारे के एक जिम्मेदार अफसर से राब्ते हैं। पता नहीं बिंगू इन्हें क्या कहानियां सुनाकर इनकी आंखों में धूल झोंकता है। सूबेदार को शुबा भी होता कि बिंगू की साल खोरदा पिकअप में तुम जैसी हसीन और 54 साल खातून मौजूद है तो हजारों क्या लाखों की रिश्वत पर भी लात मारकर मरने मारने पर तुल जाता। वो सिर्फ राब्ते की औरत है, जरूरी नहीं कि उसे IB के तीनों सीक्रेट एजेंटों की असलियत का भी इल्म हो। मेरे लिए मान लेना मुश्किल है, गजाला ने सर हिलाते हुए कहा। जब उनके असल नामों की बजाय कोड और खुफिया नामों से फोन आते हैं तो वो औरत बहुत कुछ समझ सकती है। आप उसकी अहमियत का सही अंदाजा नहीं लगा रहे। मैं खामोशी इख्तियार करके उस बहस को वहीं खत्म कर सकता था, लेकिन इस तरह गजाला उदास हो जाती। उसे एहसास होता कि मैं उसकी बात को कोई अहमियत नहीं दे रहा। वह भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली में हमारी पहली रात थी। इस यादगार शब में मैं गजाला की नाराजगी मोल नहीं ले सकता था। मैंने रसानियत से जवाब दिया, वो कोई शरीफ और मुअज़्ज़ज़ औरत नहीं हो सकती। ज़ेर ज़मीन दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाली औरतें भी मर्दों की तरह बिगड़ी हुई होती हैं। इनके पास भांत भांत के जराइम पेशा और मुश्तबा लोगों की आमदोरफ्त रहती है। IB वालों ने अपनी असलियत जाहिर किए बगैर या अपने असल कामों का राज फाश किए बगैर किसी हीले बहाने से उस औरत को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया होगा। हमें उसको नज़रअंदाज करना होगा। मेरी इस वजाहत से गजाला कुछ मुतमाइन हो गई। उसे सर हिलाते हुए कहा, यह बात समझ में आती है, हमारी किसी लग्जिश की वजह से वो तीनों इस औरत की तमाम हमदर्दियों से महरूम हो सकते हैं। बस अब तुम बात की तह तक पहुंच गई, इसलिए मैं मोहतात हूं। फिर अब क्या होगा? जहन से एक उलझन दूर हो जाने के बाद गजाला दोबारा अपने बालों को सुखाने में मसरूफ हो गई। उसने 1 बजे का वक्त दिया है। मैंने अपनी रिस्ट वॉच पर निगाह डालते हुए कहा, मैं दोबारा उसे फोन करूंगा। दोबारा नहीं, तीसरी बार, गजाला ने मुस्कुराते हुए तस्दीक की। 1 बजे आप कमरे से नीचे जाकर पब्लिक बूथ इस्तेमाल करेंगे तो किसी को शुबा नहीं होगा। बिस्तर और चारपाई वाले होटलों में रात गए की नकलो हरकत मुश्तबा समझी जाती है। बड़े होटलों में सारी रात हर किस्म की मसरूफियात जारी रहती हैं। कोई किसी की तरफ आंख भी नहीं उठाता। वैसे मुझे नीचे जाने की जरूरत नहीं रही। कमरे का फोन CSD की वजह से महफूज है। वो खिलखिलाकर हंस पड़ी, फिर बोली, हाँ, बड़े होटलों में ज्यादातर बड़े लोग आते हैं। इनमें बिजनेसमैन भी होते हैं और बड़े अफसर भी। इन बड़े लोगों के मसाइल बड़े होते हैं जो इन्हें बेख्वाबी के मर्ज में मुब्तला कर देते हैं। रात भर वो खुद सोते हैं, न होटल के अमले को अपने फराइज से गाफिल होने का मौका देते हैं। इनकी आड़ में कोई हम जैसे लोगों के लिए भी आसानियां पैदा हो जाती हैं। गजाला के चेहरे पर और आंखों में शरारत ही शरारत चमक रही थी। मैंने लपक कर बेसाख्ता उसके गीले बाल नरमी से अपनी मुट्ठी में लिए और उसके वजूद के हलावत और हरारत लबों के रास्ते मेरे पूरे वजूद में सुकून की एक लहर की तरह सराहियत कर गई। आज की रात हम दिल्ली के बड़े होटल में हैं और उससे बड़े लोगों की तरह गुजारेंगे। मैं इसे धमकी देता हुआ बाथरूम में घुस गया। अमृतसर से दिल्ली तक ट्रेन का सफर खासा तवील था। भारत के आम शहरी अपनी सुपरफास्ट ट्रेनों की रफ्तार और सहूलतों पर फख्र करते हैं, मगर सफर फिर सफर ही होता है। ट्रेन की बोगी में रास्ते की धूल और गर्दो गुबार न होने के बावजूद इस सफर की थकान अपनी जगह पर थी, जो ठंडे पानी तेज धारों में गुसल किए बगैर पीछा नहीं छोड़ सकती थी। गजाला के भीगे हुए चेहरे और बालों के करीबी मुशाहिदे के बाद मेरी गुसल करने की ख्वाहिश शदीद तर हो चुकी थी। मैंने बाथरूम का दरवाजा बुलेट करते ही कपड़ों के बोझ से छुटकारा हासिल किया और पूरी रफ्तार से शावर खोल दिया। गजाला बहुत समझदार और सुगड़ बीवी थी। मेरे नहाने तक वो मेरे लिए कपड़ों का एक आरामदेह जोड़ा तैयार कर चुकी थी, जो कुर्ते और पाजामे पर मुश्तमिल था। इस सफर के लिए मैंने खास तौर पर ऐसे 2 जोड़ों का एहतमाम किया हुआ था। मैंने ना जाने किससे सुना था कि पंजाब के बाज इलाकों के सिवा पूरे भारत में मर्द शलवार इस्तेमाल नहीं करते। वो पहनावा सिर्फ औरतों के लिए मखसूस था। हम तीनों गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके पाकिस्तानी सरजमीन से बिंगू के साथ अमृतसर पहुंचे थे, मगर हमारे पास बाज़ाब्ता पाकिस्तानी पासपोर्ट मौजूद थे, जिन पर भारत के वो खास वीजे भी लगे हुए थे जिनके तहत हम भारत के 4 शहरों में कायम कर सकते थे। हमें इन शहरों में अपनी आमद और रवानगी का पुलिस में इंदराज कराने की कोई हाजत नहीं थी। इन सफरी दस्तावेजात के होते हुए हम अपनी पाकिस्तानी शनाख्त को नहीं छुपा सकते थे। दिल्ली के होटल में कमरा लेते हुए भी हमने अपने पासपोर्ट मुतलका क्लर्क को दिखाए थे। इसके बावजूद मेरी हर शौरी कोशिश थी कि भारत में कयाम के दौरान में ऐसा लिबास और रहन सहन इख्तियार किया जाए कि हम लोग पहली ही नजर में हमारी कौमियत का अंदाजा न लगा सकें। सामान दस्ती और मुख्तसर सा था, मगर मैंने इसमें शब ख्वाबी के लिए कुर्ते पाजामे की शमूलियत का ध्यान रखा था। वो कपड़े ऐसे थे कि मैं इन्हें बाहर आमदोरफ्त के लिए भी बिला तकल्लुफ इस्तेमाल कर सकता था। हमें होटल में आए खासी देर हो चुकी है। मेरे नहाकर निकलने पर गजाला ने मुस्कुराते हुए अपना ख्याल जाहिर किया। अब वीरा के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा होगा। वो कमरे में बैठी हम दोनों पर दांत पीस रही होगी। हमें उसका और उसे हमारा ख्याल रखना था। ये उसकी गलती थी कि वो स्टेशन की भीड़ में पीछे रह गई।
हमारे साथ साथ होटल पहुंचती तो उसे भी हमारे कमरे का नंबर मालूम हो जाता। उसकी बेखबरी में हमारा कोई कसूर नहीं है, मैंने जवाब दिया। वो देर से जरूर पहुंची मगर उसने देख लिया था कि मैं लॉबी में उसकी आमद की मुंतजिर थी। ठीक है, वक्त मिलेगा तो नीचे लॉबी में रखे हुए इंटरकॉम से उससे बात कर लूंगा, मैंने ड्रेसिंग टेबल के सामने अपने बाल संवारते हुए कहा। 1-2 दिनों तक कमरों से बाहर में राब्ता मुनासिब नहीं रहेगा। दरवाजे पर दस्तक हुई और गजाला की बुलंद आहंग कम इन पर होटल की रूम सर्विस की एक सारी पोच वेट्रेस खाने की ट्राली समेत हमारे कमरे में दाखिल हो गई। मेरी मुस्तफसराना निगाहें बेख्तियार गजाला के चेहरे की तरफ उठ गईं। भूख लग रही थी, मैंने आर्डर दे दिया। गजाला ने वजाहत की और तरादार वेट्रेस के साथ मेज लगाने में मसरूफ हो गई। मेरी कैफियत गजाला से मुख्तलिफ नहीं थी। नहाते हुए भी मेरे पेट में चूहे दौड़ते हुए महसूस हो रहे थे, मगर मेरे ज़हन में होटल का खाना खाने का कोई ख्याल नहीं था। मुझे उम्मीद थी कि इतनी रात गए भी कनाट पैलेस में अशियाए खुर्दनोश की दुकानें खुली हुई होंगी। हम दिल्ली की ताज़ा और खुली हवा में वहां के माहौल से लुत्फ अंदोज होने के साथ साथ कहीं शिकम पूरी भी कर लेंगे। गजाला पर शायद तकान का गलबा था। उसे तफरीह की बजाय आसान और सीधा रास्ता सूझा और वो इस पर अमल कर गुजरी। खाने के दौरान में गुफ्तगू जारी रही। गजाला का रवैया कभी कभी मेरे लिए नाकाबिले फहम सा हो जाता था। वो वीरा की बाज हरकतों से नाला रहती थी मगर कभी कभी उसके लिए जरूरत से ज्यादा फिक्रमंद नजर आने लगती थी।